यसु के जलाली एंड बाबरकत नाम है अजीज़ों, आप सबकी सलामती चाहते हुए आप सबको वेलकम करती हूँ, शलोम कहती हूँ। और अजीज़ों हस्बे मामूल आपसे एक रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि अगर आपने इस खुदा के चैनल को, जो यशुआ नजात चैनल है, इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें, ताकि हर नई अपलोडेड वीडियो जो है वो सबसे पहले पहुँचे आप तक, ताकि खुदा का कलाम दूसरों तक भी पहुँचे और बहुत सफल लाए। अजीज़ों आज जो हम सीखने जा रहे हैं ये बहुत ही अहम टॉपिक है, लेकिन इससे पहले कि खुदा के कलाम की तरफ बढ़ें, आइए अपने सरों को झुकाएं और खुदा से मदद मांगें। कदूस कदूस आसमानी बाप, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि आप हमारे भले खुदावंद हैं। खुदावंद आपके नाम को जलाल देते हुए आपको वेलकम करते हैं, आपके पाक रूह की मदद मांग लेते हैं, ताकि जो मैं बोलूं खुदावंद वो मैं ना बोलूं बल्कि तेरा पाक रूह बोले, और हम सभी बहन भाई मिलकर सीखें, और जो हम सीखे उससे हम बहुत ढेर सारा फल लेकर आने वाले बने। ये सब मांगते हैं आपके जिंदा जलालियन पवित्र नाम में, आमीन। अजीजों, आज जो टॉपिक है वो आप समझ के हैं, वो दिल के बारे में है, हार्ट के बारे में है। आज कितनी मुसीबतें हमारी ज़िंदगियों में हैं और हम परेशान हैं कि हमारी ज़िंदगियों में ऐसी परेशानियां क्यों आ रही हैं। अजीज़ों, इसकी सबसे बड़ी वजह ये हार्ट है, जिसको हम नहीं समझ सकते, लेकिन आज खुदा के कलाम मुकद्दस में से हम सीखेंगे। जो हवाला पढ़ना चाहती हूँ वो ये है मत्ती 22 बाब और उसकी 37 आयत से 40 आयत तक लिखा है। उसने उससे कहा कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा इसकी मानद ये है कि अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। अब इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफों का मदार है। अजीजों, अब आपको पता चल गया होगा कि खुदा क्या चाहता है कि हम दिल से खुदा की तरफ रजू करें, उसके हुक्मों पर अमल करें। अजीजों, खुदा ने दो बड़े हुक्म दिए हैं, एक तो पड़ोसी से मोहब्बत करने के लिए, एक खुदा से मोहब्बत करने के लिए। और अजीजों, हम दिल के बारे में सीखते हैं कि बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि हमारी खुशी और गमी का इन्हसार जो है वो हमारे दिल पर होता है। अजीजों, हम अपने दिल पर हाथ रखकर अपने जज्बात का इजहार करते हैं। अजीजों, यीशु मसीह ने ये भी कहा है कि हर बुरी चीज जो है वो दिल से निकलती है, जैसे हसद, चोरी, चुगली और लालच और बहुत ज्यादा फरेब देना और हर तरह का झगड़ा रगड़ा, जो कुछ भी हम करते हैं ये सब जो है वो दिल से निकलता है, जो शैतान की तरफ से है। आपका दिल का मसला और मेरे दिल का मसला जो है वो उसका हल सिर्फ खुदावंद के पास है। अजीजों, हो सकता है कि आपके पास हार्ट डिजीज हो सकता है कि आप गुनाहों में गिरे हों और बहुत ज़्यादा पस्ती वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कोई आपकी ज़िंदगी में चैन नहीं है। लेकिन आज खुदावंद के कलाम मुकद्दस से सीखेंगे कि कैसे हम जो है इन तमाम बुराइयों से निकल सकते हैं और खुशहाल हो सकते हैं। बाइबल मुकद्दस कहती है कि आपका जिस्म तो मर जाता है, लेकिन आपका दिल, आपका रूह और सोल जो है वो हमेशा जिंदा रहती है। और जब खुदावंद जो है, खुदा जो है वो इंसान पर नजर करता है तो वो हमारी जाहिरी सूरत को नहीं देखता, वो हमारे खदोखाल को, नस्ल को, मजहब को नहीं देखता, वो हमारे दिलों पर गौर करता है। अजीजों, क्योंकि दिल जो है इंसान की मुकम्मल जो है वो अक्कासी करता है। आज मैं आपसे सवाल पूछती हूँ, क्या आपका दिल रास्त है, क्या आपका दिल पाक है लेकिन खुदा के साथ? अजीजों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपने अब तक तौबा नहीं की, आपके गुनाह माफ नहीं हुए, तो अजीजों आप एक बहुत भयानक जगह पर जा रहे हैं जिसका नाम दोज़ख है। लेकिन उससे बचने के लिए आप खुदा की तरफ रजू करें। मैं आपकी सोशल जिंदगी या आपका क्या स्टेटस है, क्या इकोनॉमिकली आप कितने अमीर हैं, गरीब हैं, मैं ये सवाल नहीं कर रही, बल्कि मैं ये पूछ रही हूँ कि आपका दिल कितना रास्त है, कितना पाक है, वो भी खुदा के साथ। अजीजों, अगर आप अपनी जिंदगी जो है खुदा को दे देंगे तो यकीन करें कि खुदा का पाक रूह आकर आपके दिल को टच करेगा, छुएगा और आपको अमन और चैन से भर देगा। बाइबल बताती है कि दिल से गुनाह पैदा होता है, और जब इमसाल 6 बाब और उसकी 18 आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ लिखा है, बुरे मंसूबे जो हैं बांधने वाला दिल और शरारत के लिए तेज रो पाओ। जब हम बुरे मंसूबे बांधते हैं, दिल से जो बांधे जाते हैं, तो उसको पूरा करने के लिए हम अपने कदम बढ़ाते हैं। यिर्मयाह 17 बाब उसकी 9 आयत में लिखा है कि दिल हीलाबाज है, दिल सब चीजों से ज्यादा हीलाबाज और ला इलाज है। अजीजों, इसको कौन दरियाफ्त कर सकता है?
پھر متی 15 باب اس کی 8 آیت میں لکھا ہے، یہ امت منہ سے تو میرا اقرار کرتی ہے مگر ان کے دل مجھ سے دور ہیں۔ کہ عزیزو، آج مجھے آپ کو دیکھنے کی، جانچنے کی، پرکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے دل خدا کے ساتھ کتنے مخلص ہیں۔ عزیزو، ہم میں سے کتنے ہیں جو چرچ صدیوں سے جا رہے ہیں، سالوں سے جا رہے ہیں، لیکن ابھی تک ان کی زندگی میں کوئی بدلاؤ نہیں آیا، کیونکہ انہوں نے ابھی تک اپنا دل جو ہے وہ صاف نہیں کیا، راست نہیں کیا خدا کے ساتھ، اپنا تعلق نہیں بنایا۔ مرکز 17 باب میں بھی لکھا ہے، دل سے بری چیزیں نکلتی ہیں۔ ہم میں سے کتنے ہیں جن کے دل تاریک ہیں عزیزو، اور جہالت خدا کو نہ جاننے کی وجہ سے ہوتی ہے عزیزو۔ اس کی وجہ جو یہی ہے کہ جب ہم خدا سے دور ہوتے ہیں، شیطان کو موقع ملتا ہے تاکہ آپ کو جو ہے وہ خدا سے ہٹا کر تاریکی کی زندگی میں لے جائے۔ کتنے ویل ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، پڑھے ہوئے لوگ بھی آج خدا سے دوری کیے ہوئے ہیں، اور آج تک ان کا کوئی تعلق خدا کے ساتھ نہیں بن پایا ہے۔ اندھیرا شیطان کی طرف سے ہے، گناہ طریقی کا باعث بنتی ہے عزیزو۔ عبرانیوں 3 باب میں بھی اس چیز کا ذکر ہے کہ ہمارا دل اندھا ہے، خدا کے بغیر، خدا کی روشنی میں ہمارا دل روشن ہو جاتا ہے عزیزو۔ خدا نور ہے، جب ہم نور کو پہن لیتے ہیں تو ہماری پوری زندگی روشن ہو جاتی ہے۔ کیا آپ کا دل، آپ نیا دل چاہتے ہیں؟ ہوپ فلی آج آپ خدا کا کلام سن کر چاہتے ہوں گے کہ میرے پاس بھی نیا دل ہونا چاہیے، تو لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، باخبر کرنا چاہتی ہوں کہ بائبل ہمیں کہتی ہے کہ آپ کا دل آپ ہی کو دھوکہ دیتا ہے، اور ہمارا دل باغی ہے اور حرام کاری اور سخت دل۔ امثال 1 باب اور اس کی پہلی آیت کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ فرعون کا دل بھی تو سخت کی ہوا، کیسے؟ اور اس کو خدا نے سخت کیا کیونکہ اس کا دل پاک نہیں تھا، راست نہیں تھا خدا کے ساتھ۔ تو پھر پورے ایجپٹ، مصر پر جو تھی 10 آفات آئیں، اور ہم جانتے ہیں جن کا ذکر جو ہے ہم پرانے عہد نامہ میں پڑھ سکتے ہیں عزیزو۔ پھر لیکن ہمارے پاس آج ایک ہوپ ہے، ایک امید ہے، وہ ہے ہمارا یسوع اور اس کا پاک خون عزیزو، جو ہمیں نجات دیتا ہے، جو ہمارے دلوں کو تیار کرتا ہے، جو ہمارے دل کو کھولتا ہے، جو ہمیں روح القدس سے بھرتا ہے، اور ہمارا خدا ہمیں نیا دل دیتا ہے۔ حزقیل کی کتاب کے مطابق، حزقیل نبی کے مطابق ہمیں جو ہے خدا نیا دل بخشتا ہے عزیزو۔ اور میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، کیا آپ نے خدا سے نیا دل لے لیا ہے؟ کیا آپ بیپٹائز ہو چکے ہیں، بپتسمہ پا لیا ہے یسوع کے نام کا؟ اگر ایسا ہے تو پھر بھی ہمیں ہر روز جو ہے ریکنفرم کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا دل خدا کے ساتھ کتنا راست ہے، کتنا پاک ہے۔ اگر آپ کا دل پاک ہوگا تو سب کچھ ٹھیک ہوگا آپ کی زندگی میں عزیزو۔ اور آپ کو جان لینا چاہیے کہ کس طرح جو ہے ہمیں پاک ہونا ضروری ہے ہمارے لیے عزیزو۔ اب آپ سوچتے ہوں گے کہ کس طرح ہم پاک دل لے سکتے ہیں، نیا دل لے سکتے ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ آپ کو کیا کرنا ہوگا۔ آپ کو اپنی پہلی گناہ آلودہ زندگی کو چھوڑنا ہوگا اور اپنے قدم خدا کی طرف بڑھانے ہوں گے۔ آج آپ میرے پیچھے کہہ سکتے ہیں، اے خداوند مجھے نئے دل کی ضرورت ہے تاکہ میں تیری نئی سمت میں چل سکوں۔ یسوع مسیح نے کہا، یعنی 2 رستے دکھائے، ایک رستہ وسیع جو شیطان کا رستہ جو دوزخ کو جاتا ہے، اور دوسرا رستہ سکڑا رستہ جس میں ہم خدا میں رہ کر جو ہے ہیون میں جا سکتے ہیں، خدا کی بادشاہ میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اور آپ سب کو اقرار بھی اپنے منہ سے کرنا ہوگا کہ اے خداوند میں تیرے پیچھے چلنا چاہتا ہوں، اسی طرح جیسے مسیح جو ہے علانیہ جو ہے ہم سب کے لیے مصلوب ہوا۔ تو عزیزو، اب آپ نے چوز کرنا ہے کہ کون سے رستے پر چلنا ہے، تاریکی والے پہ یا روشنی والے پہ۔ تو عزیزو، آئیے سر کو جھکاتے ہیں، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ قدوس آسمانی باپ، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ آج آپ نے ہمیں سکھایا کہ ہمیں کس طرح اپنے دل کو جو ہے آپ کے ساتھ مخلط راست کرنا ہے تاکہ ہم ہر طرح کا چین حاصل کر سکیں، نیا دل لے پائیں۔ اے خداوند، ہم سبوں کے ساتھ ہو، ان سب بہن بھائیوں کو میں آپ کے ہاتھوں میں دیتی ہوں۔ ان کی اگر کوئی پریشانی ہے، روزگار نہیں ہے، کسی مصیبت میں پڑے ہیں، تو ان سب کی ضرورتوں کے مطابق ان کو دیں۔ تو خداوند، آج کے دن کے لیے تیرا شکر کرتے ہوئے، کلام کے لیے شکر کرتے ہوئے آپ کے پوتر نام کو سلام کرتی ہوں اور آپ کے نام کو جلال دیتی۔ یہ سب مانگتے آپ کے زندہ جلالیان پوتر نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس۔